प्यारे बच्चों, अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जैसा कि आप जानते हैं कि आज हम आपके नसाब में से एक टॉपिक हमने चुना है। उन्वान है दिल्ली की सैर। दिल्ली कैपिटल है, इंडिया की कैपिटल है दिल्ली। तो टॉपिक है, उन्वान जिसको बोलते हैं दिल्ली का सैर। दिल्ली हमारे मुल्क की राजधानी है। दिल्ली जो है वो हमारे मुल्क की राजधानी है। दिल्ली साने मुल्क राजधानी। दिल्ली को भारत का दिल कहा जाता है। दिल भारतुक दिल वनान। ये शहर बहुत पुराना है। इस शहर वारिया प्रोन, ये अलग अलग वक्तों में अलग अलग बादशाहों की राजधानी रहा है। इस अलग अलग वक्तन मज अलग अलग बादशाह राजधानी रोजमस। जमुना के आसपास दूर दूर तक दिल्ली शहर फैला हुआ है। जमुना आसपास दूर दूर तक दिल्ली शहर फैलामुत। इसकी आबादी 1,37,82,000 से ज्यादा है। अमिच आबादी 1,67,62,000 खुद ज्यादा। अब इसको नेशनल कैपिटल टेरिटरी NCT कहा जाता है। which at वनान नेशनल कैपिटल टेरिटरी NCT का वनान। दिल्ली में हमारे मुल्क के सदर और वजीर आजम का सदरी दफ्तर है। दिल्ली में साने मुल्क के सदर बे वजीर आजम सुन सदरी दफ्तर। यहाँ पार्लियामेंट हाउस है। ये पार्लियामेंट हाउस और यहीं दूसरे मुल्कों के सफारत खाने भी है। ये दोन मुल्कन हंद सफारत खान थे। दिल्ली में बहुत सी चीज़ें देखने के काबिल है। दिल्ली में वारिया चीज़ वुशनस काबिल। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया संज दरगाह, बरला मंदिर, गुरुद्वारा सेस गंज और लोटस टेम्पल देखने हजारों अकीदतमंद आते हैं। तो और जाय वुशने निज़ामुद्दीन औलिया दरगाह, बरला मंदिर, गुरुद्वारा सेस गंज, लोटस टेम्पल और सास बद अकीदतमंद वुशने। इस शहर में वाक़या कुतुब मीनार, अत शहरस मज वाक़या कुतुब मीनार, पुराना किला और लाल किला भारत की शान रफ्ता की निशानियां है। अत शहरस मज वाक़ा कुतुब मीनार, प्रोन किल, लाल किल भारत शान हंद निशानी। दिल्ली में हुमायूं का मकबरा और जामिया मस्जिद भी देखने की जगह है। दिल्ली मज हुमायूं सुंद मकबर तो जामिया मस्जिद वुशने जाय। जंतर मंतर देखकर अकल हैरान रह जाती है। जंतर मंतर वुचित अकल हैरान गसान। भारत और दुनिया के कोने कोने से लाखों लोग इन इमारतों को देखने आते हैं। भारत पेट दुनिया कोन कोन पेट लचबद लोग उन इमारतन वुशने इवान। इनके अलावा इंडिया गेट, इंडिया गेट, पार्लियामेंट हाउस, राष्ट्रपति भवन, सेंट्रल सेक्रेटरीट, आकाशवाणी भवन, सुप्रीम कोर्ट वगैरह भी सभी देखने के काबिल, सारी वुशनस काबिल। यहाँ हमारे कौमी लीडरों की समाधियाँ और मज़ार भी हैं। ये सानी कौमी लीडरन समाधि मज़ार समाधि तो मज़ार तहज कौमी लीडर। दूसरे मुल्कों के लीडर जब भारत आते हैं, दोयम मुल्कन हंद लीडर इस पर भारत इवान तो राजघाट गांधी जी की समाधि पर जरूर जाते हैं। तो राजघाट गांधी जी हंद समाधि पर जरूर गसान। इंडिया गेट पर अमर जवान ज्योति शहीदों को याद ताज़ा करती है। अमर जवान ज्योति शहीद याद ताज़ा करान। दिल्ली में एक बड़ा चिड़ियाघर है। दिल्ली में बोर्ड चिड़ियाघर। इस चिड़ियाघर में हाथी, गेंडे, चीते आज चिड़ियाघर मज हाथी, गेंडे, चीते, रीछ, भेड़, हिरन वगैरह 20 किस्म के जानवर हैं। वो किस्म के जानवर यहाँ शुतुरमुर्ग, मोर, तीतर, बुलबुल जैसे परिंदे भी हैं। ये शुतुरमुर्ग थे, मोर थे, तीतर थे, बुलबुल इत परिंदे थे। इन जानवरों और परिंदों को हजारों लोग देखने आते हैं। उन जानवरन तो परिंदन सास बद लोग वुशने। दिल्ली में
نئی بنی ہوئی ایسی شاندار اور اونچی عمارتیں بھی ہیں دل مز نئی بنیام تم شاندار تو تھز عمارت لگتا ہے آسمان سے باتیں کر رہی ہوں باسان آسمان سے کت کران پرانی دلی میں چاندنی چوک اور نئی دلی میں کناٹ پلیس کی چہل پہل دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے پرانی دل مز چاندنی چوک نئی دل مز کناٹ پلیس چہل پہل وچھنے سے تعلق تھا کشادہ اور صاف ستھری سڑکیں دلی کی شان کو بڑھاتی ہیں کشاد کھل بے صاف ستھر سڑک سے دلی ہن شان بڑھاوان اور بڑے بڑے پارک اس کی خوبصورت میں چار چاند لگاتے ہیں بڑے بڑے پارک تم سن خوبصورتی مز چار چاند لگاوان دلی میں سینکڑوں کارخانے کئی ریلوے اسٹیشن اور ہوائی اڈے ہیں دلی مز ہتھ بد کارخان کہ ریلوے اسٹیشن تے ہوائی اڈے اندرا گاندھی بین الاقوامی ہوائی اڈا بہت بڑا ہے اندرا گاندھی بین الاقوامی اڈ بہت بڑ میٹرو ٹرین نے دلی میں سفر کو بہت آسان اور آرام دہ بنایا ہے میٹرو ٹرین تے دلی ہند سفر بہت آسان تو آرام دہ بنومت دلی ہمیشہ علم ادب کا مرکز رہا ہے دل ہمیشہ علم ادب مرکز رودمت اور اب بھی ہے یہاں کئی یونیورسٹیاں اور بہت سی تعلیمی ادارے ہیں یہ یونیورسٹی تو بیچ تعلیمی ادارے جن میں جامعہ مسجد اسلامیہ دلی یونیورسٹی ان میں جامعہ مسجد اسلامیہ دلی یونیورسٹی تے جواہر لال نہرو یونیورسٹی ہمدرد یونیورسٹی اور اندرا گاندھی نیشنل اوپن یونیورسٹی خاصی اہمیت کے حامل ہے بیچ اندرا گاندھی نیشنل اوپن یونیورسٹی یہ خاصی واریاہ زیادہ اہمیت تھاوان دلی اردو اکیڈمی اور غالب اکیڈمی بھی اسی شہر میں ہے دلی اردو اکیڈمی تو غالب اکیڈمی تی اتی شہرس مز دلی میں اردو کے مشہور شاعر مرزا غالب کا مزار بھی ہے دل میں اردو ایک مشہور شاعر مرزا غالب سن مزار تے اردو زبان و ادب کے فروغ کے لیے قومی کونسل برائے فروغ اردو جیسا ادارہ بھی یہی واقع ہے اردو زبان و ادب کے فروغ خاطر قومی کونسل برائے فروغ اردو ادارہ یہی واقع دلی میں کھیل کے کئی بڑی اور شاندار میدان بھی ہیں دل میں کھیل گندنک واریاہ بڑ شاندار میدان تو ان میں فیروز شاہ کوٹلا عموماً فیروز شاہ کوٹلا کرکٹ گراؤنڈ راجیو گاندھی سپورٹس سینٹر جواہر لال نہرو اسٹیڈیم اندرا گاندھی انڈور اسٹیڈیم سری فورٹ سپورٹس کمپلیکس اور میجر دھیان چند ہاکی گراؤنڈ قابل ذکر ہے گراؤنڈ دل میں بہت سارے دلی میں سارے بھارت کی تہذیب اور رسم و رواج کا نمونہ دیکھنے کو مل جاتا ہے دل میں سارے بھارت تہذیب تو رسم و رواج نمونہ لبن یہاں بھارت کی سبھی زبانوں کے بولنے والے رہتے ہیں یہ بات واریاہ زبان ہند بولن ول روزان سچ تو یہ ہے کہ جس نے دلی دیکھ لیا اس نے گویا سارے وطن کی سیر کر لی سچ پوز یہ کہ یم دل وچ تم وچ سوری وطن آج ہم نے یہ لیسن جو ہے ہم نے کمپلیٹ کیا کل اس کے جو مشکل الفاظ ہے وہ ہم حل کرنے کی کوشش کریں گے اور اس کے سوالات بھی جو ہیں وہ بھی حل کرنے کی کوشش کریں گے اللہ حافظ